इंसदाद दहशतगर्दी लाहौर की अदालत ने शाह महमूद कुरैशी को बरी, जबकि उमर सरफराज चीमा, यास्मीन राशिद, एजाज चौधरी और महमूद रशीद को 10-10 साल कैद सुनाती। अदालत ने क्लब चौक GOR पर हमले के मुकदमे का फैसला सुनाया। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज मंजर अली गुल ने कोट लखपत जेल में फैसला सुनाया। PTI दौर के मुशीर एहतसाब शहजाद अकबर को वतन लाने की कोशिश। हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से भेजी गई दस्तावेजात बरतानवी हुकूमत को मिल गई। दस्तावेजात में शहजाद अकबर के खिलाफ मुकदमात और अदालती कार्रवाई की तफसील दी गई है। ज़राए का कहना है NCCI, FIA और NAB के मुकदमात की तफसीलात भी दी गई। शहजाद अकबर के खिलाफ 2 मुकदमात थाना सेक्रेटेरिएट और थाना कोहसार में दर्ज हैं। हर साल अरबों रुपए का कीमती सरमाया स्मगलिंग की नजर हो जाता है। स्मगलिंग, टैक्स चोरी पर किसी किस्म की नरमी नहीं बरती जाएगी। सूबाई हुकूमतें गैर कानूनी पेट्रोल पंप्स के खिलाफ कानूनी कार्रवाइयों में ताउन करें। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की FBI की कारकर्दगी से मुतालिक जायजा इजलास में गुफ्तगू। कहा, स्मगलिंग की रोकथाम से मुतादिद अशिया अब कानूनी दरामद होकर मईशत का हिस्सा बन रही है। वज़ीर आज़म की टैक्स चोरी के खिलाफ इक़दामात को मज़ीद तेज करने की हिदायत। भारत ने दरियाए चनाब के बाद दरियाए जेहलम और नीलम का पानी भी रोक लिया। 4 रोज पहले दोनों दरियाओं में पानी का बहाव 5000 क्यूसेक था, जो कम होकर 3000 क्यूसेक रह गया। ज़राए इंडस वाटर कमीशन का कहना है, दरियाए चनाब और जेहलम में पानी का बहाव तारीख की कम तरीन सतह पर आ गया। दरियाए चनाब में हेड मराला से पानी का अखराज 0 हो गया। कादिराबाद, खान की बैराज से निकलने वाली नहरों को पानी दस्तयाब नहीं। आबी माहिरीन का इंडस वाटर कमीशन को आलमी सालिसी अदालत से रुजू करने का मशवरा। अक़वाम मुत्तहिदा के खुसूसी माहिरीन ने सेंतास माहिदे की एक तरफा मुअत्तली को गैर कानूनी करार दे दिया। कहा, हेल्ड इन अबेयंस की भारतीय इस्तिलाह मुबहम है। कोई फरीक एक तरफा तौर पर सेंतास माहिदे को मुअत्तल नहीं कर सकता। पानी के बहाव में रुकावट या इसकी धमकी पाकिस्तान में बुनियादी हुकूक को मुतासिर करती है। सरहद पार हक़ आब में मुदाखलत से इज्तनाब लाजिम है। पानी को सियासी या माशी दबाव का आला नहीं बनाया जा सकता। तनाज़ात का हल तरीक़ाकार के तहत होना चाहिए। माहिरीन ने जोर दिया, भारत सेंतास माहिदे पर नेक नियति से अमल करे और पाकिस्तान के हुकूक की खिलाफ वर्जी से बाज रहे। आलमी सतह पर भारत की फिर सुबकी। अक़वाम मुत्तहिदा माहिरीन ने पाक भारत जंग पर रिपोर्ट में पाकिस्तान के मौक़िफ़ की तस्दीक कर दी। भारत के यकतरफा इक़दामात पर सख्त एतराज़ात। रिपोर्ट में कहा गया है, भारत ने ऑपरेशन सिंदूर के तहत पाकिस्तान की हुदूद में ताकत का इस्तेमाल किया। शहरी इलाके निशाना बने, मसाजिद मुतासिर हुई, मुतादिद शहरी जान से गए। माहिरीन ने तस्लीम किया कि भारतीय इक़दामात पाकिस्तान की खुद मुख्तारी की संगीन खिलाफ वर्जी हैं। भारत ने अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर 51 के तहत सलामती कौंसिल को बाज़ाब्ता इतला नहीं दी। दहशतगर्दी के नाम पर यकतरफा फौजी ताकत के इस्तेमाल करने का कोई अलग हक तस्लीम शुदा नहीं है। 7 मई को पाकिस्तान ने सलामती कौंसिल को मुताला किया कि वो दिफा का हक रखता है। भारत पहलगाम हमले में पाकिस्तान के मुलव्वस होने के काबिल एतबार शवाहिद भी नहीं दे सका। पाकिस्तान ने पहलगाम हमले में मुलव्वस होने की तरदीद की और गैर जानिबदार शफाफ तहकीकात का मुतालबा किया। पाकिस्तान अपने आबी हुकूक पर कोई समझौता नहीं करेगा। भारतीय इक़दामात से पाकिस्तान की ग़िज़ाई सलामती को ख़तरा लाहक है। सेंतास माहिदा नाफिज़ुल अमल और फ़रीक़ैन पर उसकी पासदारी लाजिम है। बैनुल अक़वामी बिरादरी भारत की आबी जारहियत का नोटिस ले। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार की गैर मुल्की सफारतकारों को ब्रीफिंग। कहा, भारत का हालिया इक़दाम पानी को बतौर हथियार इस्तेमाल करने की वाज़ेह मिसाल है। भारत ने इत्तला दिए बगैर दरियाए चनाब में पानी छोड़ा। पाकिस्तान वाज़ेह कर चुका है, पानी रोकना या रुख मोड़ना जंगी इक़दाम तसव्वुर होगा। सदर आसिफ अली ज़रदारी का भारत से मुतालिक अक़वाम मुत्तहिदा के माहिरीन की रिपोर्ट का खैर मक़दम। कहा, माहिरीन की रिपोर्ट पाकिस्तान के देरीना मौक़िफ़ की तौसीक़ है। पानी के बहाव को मुतासिर करने वाली कार्रवाइयाँ पाकिस्तान के हुकूक की खिलाफ वर्जी हैं। मुकालमे के बजाय धमकी, ताकत और तशद्दुद भारत का वतीरा है।
سابق وزیر خارجہ ہنا ربانی کھر نے کہا UN رپورٹ پاکستان کی بڑی سفارتی کامیابی اور بھارت کی شکست ہے۔ نون لیگ کے رہنما خرم دستگیر کا کہنا ہے UN ماہرین کی رپورٹ بھارت کے لیے دھچکا ہے۔ رپورٹ میں بھارت کو جارح قرار دیا گیا، مقبوضہ کشمیر کا مسئلہ بھی اٹھایا گیا۔ سینیٹر فیصل سبزواری کا کہنا ہے آبی دہشت گردی کو دنیا دہشت گردی تسلیم کرے، بھارت کو سزا دی جائے، FATF بلیک لسٹ میں ڈالا جائے۔ NFC کے تحت مالی سال 2025-26 کے فنڈز تاحال ریلیز نہیں کیے گئے۔ فنڈز کی عدم فراہمی سے قبائلی اضلاع میں ترقیاتی کام متاثر ہو رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کا کہنا ہے وفاق اور پنجاب حکومت کو سیاسی انتقام کے بجائے معیشت پر توجہ دینی چاہیے۔ خاتون اول آصفہ بھٹو زرداری کی بختاور کیڈٹ کالج برائے طالبات کی پاسنگ آؤٹ پریڈ میں شرکت، نئے جمنازیم اور سوئمنگ پول کا افتتاح کیا۔ آصفہ بھٹو زرداری کا کہنا تھا خواتین کو بااختیار بنانا ملک کے روشن مستقبل کی ضمانت ہے۔ وادی نیلم کے جنگلات میں آگ لگ گئی، ضلعی انتظامیہ، محکمہ جنگلات اور پاک فوج کے اہلکار آگ بجھانے میں مصروف۔ ڈپٹی کمشنر کا کہنا ہے آگ پر 80% قابو پا لیا گیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے پاکستان میں آسٹریلیا کے ہائی کمشنر ٹم کین کی ملاقات، بونڈائی بیچ میں حملے میں جانی نقصان پر افسوس کا اظہار۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا پاکستان دہشت گردی کی بزدلانہ کارروائی کی مذمت کرتا ہے۔ دہشت گردی کا کوئی مذہب نہیں ہوتا، دہشت گردی کے خاتمے کے لیے اجتماعی کارروائی کی ضرورت ہے۔ وزیر اعظم نے آسٹریلوی ہائی کمشنر کو تقرری پر مبارکباد دی۔ اسلام آباد میں آٹزم سینٹر آف ایکسیلنس کا سنگ بنیاد رکھنے کی تقریب، وزیر اعظم نے خطاب میں کہا سینٹر آف ایکسیلنس 2 سال کے بجائے 1 سال میں مکمل کیا جائے گا۔ خصوصی بچوں کو تعلیم و تربیت اور ہنر سے آراستہ کر کے معاشرے کا حصہ بنانا ضروری ہے۔ دہشت گرد بندوق کے زور پر بلوچستان کے لوگوں پر اپنا نظریہ مسلط کرنا چاہتے ہیں، ان کا یہ خواب شرمندہ تعبیر نہیں ہوگا۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کا پولیس ٹریننگ کالج میں خطاب، کہا دہشت گرد چاہتے تھے پولیس اکیڈمی بند ہو جائے، آج یہاں بہادر بیٹے بیٹیاں ٹریننگ لے رہے ہیں۔ دہشت گردوں کا خواب چکنا چور ہو گیا۔ عالمی سطح پر پاکستانی کاوشوں کا اعتراف، پاکستانی انٹیلیجنس تعاون سے داعش خراسان کو بڑا دھچکا۔ تنظیم کا ترجمان سلطان عزیز عزام پاکستانی انٹیلیجنس کاوشوں سے پکڑا گیا۔ پاکستانی اداروں نے داعش خراسان کی ہائی پروفائل گرفتاریاں کی۔ اقوام متحدہ کی رپورٹ میں بتایا گیا پاکستان کی کارروائیوں سے داعش خراسان کا تنظیمی ڈھانچہ عالمی سطح پر کمزور ہوا۔ حملوں کی کئی منصوبہ بندیاں ناکام بنائی گئی، اہم کمانڈرز اور نظریاتی رہنماؤں کو نیوٹرلائز کر دیا گیا۔ مئی 2025 میں سلطان عزیز عزام اور ابو یاسر الترکی کی گرفتاری سے تنظیم کمزور ہوئی۔ اور خیبر پختونخوا میں گورننس کے بہت ایشوز ہیں اور وزیر اعلیٰ اڈیالہ جیل کے باہر بیٹھے ہیں، انہیں چاہیے کہ وہ پشاور میں بیٹھے، بانی PTI سزا بھگت کر ہی رہا ہوں گے۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کہتے ہیں ریاست کے خلاف ہتھیار اٹھانے والوں سے بات چیت نہیں ہوگی، اگر آپ کہیں کہ افغان مہاجرین کو واپس نہ بھیجیں تو ایسا نہیں ہوگا۔ گورنر راج صوبائی حکومت پر منحصر ہے۔ اور انڈر 19 ایشیا کپ کے فائنل میں رسائی کا مشن، بنگلہ دیش نے پاکستان کو جیت کے لیے 122 رنز کا ہدف دے دیا۔ بنگال ٹائیگرز پہلے کھیل کر 121 رنز پر آؤٹ ہوئے، بصیر راتول 33 رنز بنا کر نمایاں، عبدالصبح نے 4، حذیفہ احسن نے 2 وکٹیں حاصل کی۔ بارش کے باعث میچ کو 27-27 اوورز تک محدود کر دیا گیا۔